अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में तुर्की के लिए यूरो फाइटर टाइफून की मंजूरी पर बात करेंगे। भारत को मजीद S-400 एयर डिफेंस सिस्टम्स की फराहमी, ब्राज़ील और मलेशिया समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, तुर्की की जानिब से यूरो फाइटर टाइफून की एक्विजिशन के इम्कानात एक मरतबा फिर रोशन हो गए हैं। तुर्की की यूरोपियन कंसोर्शियम को यूरो फाइटर टाइफून की फरोख्त की दरख्वास्त को अभी तक जर्मनी ने रोक रखा था। ताम ताज़ा तरीन डेवलपमेंट के बाद अगर तुर्की इस तैयारे को अक्वायर करने पर कायम रहता है तो उसे जर्मनी की तरफ से अप्रूवल मिलने के कवी इम्कानात हैं। ख्याल रहे कि जर्मनी की वफाकी सलामती कौंसिल ने हाल ही में अपने नेटो इत्तेहादी तुर्की के लिए हथियारों की फराहमी की मंजूरी दे दी है, जिनकी मालियत करोड़ों यूरोज बताई गई है। इन मुआहदों में तुर्की की बहरिया के लिए 100 जहाज पर नस्ब फिजाई दिफाई मिसाइल और टॉर्पीडोज के अलावा तुर्की की आबदोजों और जंगी बहरी जहाज़ों को जदीद बनाने के लिए मवाद की मंजूरी शामिल है। मंजूर शुदा अशिया में तकरीबन 100 मिलियन यूरो मालियत के RAM 100 मिसाइल्स और जर्मन कंपनी से 156 मिलियन यूरो मालियत के 28 टॉर्पीडोज शामिल हैं। इसके अलावा तुर्की की टाइप U-209 आबदोजों को जदीद बनाने के लिए 79 मिलियन यूरोस खर्च किए जाएंगे, जबकि तुर्क जंगी बहरी जहाज़ों और फ्रिगेट्स के लिए मोटर पार्ट्स की तरसील के लिए 1.9 मिलियन यूरोस की मंजूरी दी गई है। मजमूई तौर पर यह मंजूरी तकरीबन 336 मिलियन यूरो मालियत की है। यह फैसला जर्मनी के गुज़श्ता मौक़िफ़ से एक नुमायां तब्दीली की निशानदेही करता है, जहां दोनों नेटो इत्तेहादियों के दरमियान खारजी और अंदरूनी मामलात में इख्तलाफात को लेकर तनाव मौजूद था, जबकि इन इख्तलाफात की वजह से असलहा की खरीद और फरोख्त भी मुतासिर हो रही थी। फ्रेंड्स, गो कि तुर्की अब F-16 ब्लॉक 70 के हवाले से डील अमेरिका से साइन कर चुका है, ताहम उसे अपने रिवायती हरीफ यूनान की बढ़ती फिजाई ताकत को काउंटर करने के लिए जदीद हथियारों और तैयारों की ज़रूरत है। अलबत्ता माहिरीन का ख्याल है कि तुर्की शायद अब यूरो फाइटर टाइफून अक्वायर ना करे और अपना तमाम तर फोकस नए F-16 ब्लॉक 70 और पुराने तैयारों की अपग्रेड्स के साथ साथ कान 5th जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की डेवलपमेंट पर मरकूज रखे। आप इस बारे में क्या ओपिनियन रखते हैं? कमेंट करके अपनी राय का इजहार जरूर करें। फ्रेंड्स, इंडियन सोर्सेज के मुताबिक रूस 2025 तक भारत को मजीद S-400 की तरसील भी मुकम्मल कर देगा। भारत को S-400 एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम के बाकी 2 यूनिट्स भी 2025 में डिलीवर कर दिए जाएंगे। ये बात भारतीय एयर मार्शल AP सिंह ने अपनी मीडिया ब्रीफिंग में कही। एयर चीफ AP सिंह ने मजीद कहा कि हम अगले साल S-400 के बाकी 2 यूनिट्स भी वसूल कर लेंगे, जबकि तरसील में ताखीर बुनियादी तौर पर रूस और यूक्रेन तनाज़े के बाइस हुई थी। ज़राए के मुताबिक तरसील में ताखीर की कई वजूहात हैं, जिनमें अदायगी के मसाइल, सप्लाई चेन में इशूज़ के अलावा नकलो हमल शामिल हैं। S-400 एयर डिफेंस सिस्टम रशिया के लेटेस्ट एयर डिफेंस सिस्टम्स में से एक है, जिसकी रेंज 400 किलोमीटर बताई जाती है। ख्याल रहे कि भारत और रूस के दरमियान इस माहदे पर दस्तखत अक्टूबर 2018 में हुए थे। फ्रेंड्स, अगर आप S-400 की इंडिया की जानिब से पॉसिबल डिप्लॉयमेंट और इस सिस्टम को काउंटर करने के हवाले से पाकिस्तान की मुमकिन स्ट्रेटजीज के बारे में हमारा तज्जिया देखना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर आपको डिटेल वीडियो का लिंक एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। फ्रेंड्स, ताइवान के बारे में इतलात हैं कि उसने मकामी लड़ाका तैयारे के मंसूबे को बाकायदा मनसूख कर दिया है। ताइवान अब अमेरिका से अपने अगले लड़ाका तैयारे की खरीदारी पर गौर कर रहा है, बजाय इसके कि वो नया तैयारा मकामी तौर पर तैयार करे। ताइवान के वजीर दिफा ने मीडिया को बताया कि उनका मुल्क मकामी तैयारे की डेवलपमेंट के मंसूबे से पीछे हटने का फैसला कर चुका है। नए लड़ाका तैयारों के लिए ज़रूरी टेक्नोलॉजीज़ की डेवलपमेंट और दीगर ममालिक से अहम साजो सामान की दस्तयाबी लाजमी करार दी गई थी। ताइवान ने लॉकहीड मार्टिन के F-35B तैयारे में दिलचस्पी जाहिर की थी, मगर ये मंसूबा आगे नहीं बढ़ सका। 2020 में ताइवान को 66 नए F-16V यानी ब्लॉक 70 तैयारे खरीदने की इजाज़त दी गई थी, लेकिन इसकी तरसील में भी ताखीर हो रही है। वज़ीर दिफा ने कहा कि ताइवान को 2026 तक अपने पहले F-16 मिलने की उम्मीद है, जबकि अमरीकी साख्ता AGM-154 ब्लॉक 3 जॉइंट स्टैंड ऑफ वेपन्स की तरसील भी 2026 में होगी।
ناروے کی حکومت نے دفاعی بجٹ میں اضافے کا اعلان کیا ہے۔ 2025 کے لیے بجٹ میں $1.8 بلین کا اضافہ کیا جائے گا، جس سے کل دفاعی بجٹ $10.3 ارب ہو جائے گا۔ اس اضافے کے ساتھ ناروے کا دفاعی بجٹ نیٹو کے مقرر کردہ ہدف 2.16% جی ڈی پی سے بھی تجاوز کر جائے گا۔ ناروے کی حکومت کے منصوبے میں مسلح افواج کے لیے $470 ملین کا اضافی فنڈ، جس کا زیادہ تر حصہ ایمونیشن کی ڈیولپمنٹ اور افرادی قوت پر خرچ کیا جائے گا، وہ اور اس کے علاوہ نئے F-35 فائٹر ایئرکرافٹ، آبدوزوں اور دیگر فوجی ساز و سامان کی خریداری کے ساتھ ساتھ انٹرنل سیکیورٹی سسٹم کو مضبوط کرنے کے لیے مختص کیا گیا ہے۔ 2025 کے آخر تک 300 نئے ملازمین، 400 نئے فوجی اور 600 ریزرو فوجیوں کا اضافہ بھی اس پروگرام میں شامل ہے۔ خیال رہے کہ ناروے کی حکومت نے دفاعی بجٹ میں 2024 کے مقابلے میں 21.2% اضافہ کیا ہے۔ ملائیشین آفیشلز کا کہنا ہے کہ کویت ملائیشیا کو F-18 ہارنٹ طیارے فروخت کرنے پر رضامند ہو گیا ہے۔ ملائیشیا کے وزیر دفاع محمد خالد نور الدین نے اعلان کیا ہے کہ کویت اپنے 33 F-18CD ہارنٹ طیارے ملائیشیا کو فروخت کرنے کی درخواست پر آمادہ ہو گیا ہے، تاہم یہ خریداری امریکی منظوری اور کویت کے نئے F-18EF سپر ہارنٹ طیاروں اور یورو فائٹر ٹائفون کی ڈیلیوریز پر منحصر ہے۔ خیال رہے کہ ملائیشیا کے وزیر دفاع نے 6 اکتوبر 2024 کو کویت کا سرکاری دورہ کیا ہے اور وہاں انہوں نے اعلیٰ سطحی وفد کے ساتھ ملاقاتیں بھی کی ہیں۔ ان ملاقاتوں میں دونوں ممالک کے درمیان دفاعی تعاون اور F-18 طیاروں کی ممکنہ خریداری پر بات چیت ہوئی ہے۔ ملائیشیا کی فضائیہ کے پاس فی الحال 8 F-18D ہارنٹ طیارے اور 18 رشین ساختہ سخوئی Su-30 MKM فائٹر ایئرکرافٹ موجود ہیں۔ اگر تمام شرائط پوری ہو جاتی ہیں تو دونوں ممالک کے حکام پر مشتمل ایک مشترکہ کمیٹی تشکیل دی جائے گی تاکہ خریداری کے عمل کو تیز کیا جا سکے۔ اس ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ ملائیشین وزیر دفاع اور کویتی حکام نے دفاعی تعاون کے لیے ایک مفاہمت کی یادداشت یعنی MOU پر بھی بات چیت کی ہے، جس میں علاقائی سیکیورٹی مسائل پر تعاون، نئی ٹیکنالوجیز جیسا کہ مصنوعی ذہانت اور ماحولیاتی پائیداری پر توجہ دینے کی بات شامل ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ کویت کی فوج کی جدید کاری کے پروگرام کے تحت یہ خریداری ملائیشیا کے لیے ایک اہم موقع ثابت ہو سکتی ہے۔ فرینڈز، برازیلین آرمی کی جانب سے اب سے 5 ماہ پہلے اسرائیلی کمپنی البرٹ سسٹمز کی ہائیڈزز کو اکوائر کرنے کے فیصلے کے بعد برازیل کی حکومت نے برازیلین صدر کے احکامات کی روشنی میں ان ہائیڈزز کی ایکوزیشن کو فریز کر دیا ہے۔ تاہم اس بارے میں برازیلین ملٹری سورسز کا کہنا ہے کہ اس متوقع ڈیل کو صرف منجمد کیا گیا ہے اور یہ ڈیل ابھی کینسل نہیں ہوئی۔ خیال رہے کہ فلسطین کے ایشو پر برازیل نے یہ اقدام اٹھاتے ہوئے اسرائیلی ساختہ ایٹماس 2000 سیلف پروپیلڈ ہائیڈزز اکوائر کرنے کا فیصلہ منسوخ کیا ہے، جبکہ دونوں ممالک کے درمیان طے پانے والی ڈیل کے تحت تقریباً $210 ملین کی لاگت سے برازیل کی جانب سے 36 ایٹماس سیلف پروپیلڈ ہائیڈزز اکوائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ خیال رہے کہ برازیل کی جانب سے ان ہائیڈزز کی ایکوزیشن کے کمپٹیشن میں چائنیز ساختہ SH-15 اور چیک ریپبلک کی زوزانا 2 سیلف پروپیلڈ ہائیڈزز کے علاوہ فرانس کی سیزر اور ٹرکش ساختہ ہائیڈزز نے بھی کمپٹیشن میں حصہ لیا تھا، تاہم برازیلین آرمی کی جانب سے اسرائیلی ساختہ ہائیڈزز کا انتخاب کیا گیا تھا۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفینس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔